पाक दामनी की खुदा गवाही। चूँकि उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा दिन भर तेज़ धूप और गर्म हवा में सफ़र करती रही थी, इसलिए शाम के वक्त उन्हें बुखार हो गया और ऐसा तेज़ बुखार हुआ कि गाफिल हो गई। रात को फ़ौज ने कूच किया तो उन्हें महिमल में लिटाकर सफ़र शुरू किया गया। अब्दुल्ला मुनाफिक और उसके साथियों ने इस वाक़ये का इस तरह प्रोपगंडा किया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी उसका जादू चल गया और आप भी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से कुछ खींचे रहने लगे। चूँकि अब मदीना करीब आ गया था, इसीलिए दूसरे दिन यह फ़ौज मदीने में दाखिल हो गई। मदीने के लोगों ने फ़ौज का शानदार इस्तकबाल किया। जिस वक्त इस्लामी फ़ौज मदीने में दाखिल हो रही थी, अब्दुल्ला मुनाफिक के बेटे अब्दुल्ला रास्ता रोककर खड़े हो गए। उन्होंने अपने बाप से कहा, ए मुनाफिकों के सरदार, तुम मदीने में दाखिल न हो। अब्दुल्ला मुनाफिक को यह सुनकर बड़ा गुस्सा आ गया। उसने गज़बनाक होकर कहा, ना खलफ, तू मुझे रोकता है किस वजह से? इस वजह से कि तू मुनाफिक हो। अब्दुल्ला बोले, तुम्हारे दिल में कुछ और है और ज़ुबान पर कुछ और। तुम इस्लाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिशें करते रहे हो, अपनी बादशाही के ख्वाब देखते हो। तुम्हारी ज़ात से किसी बड़े फितने के पैदा होने का ख़तरा है। बदबख्त, अगर तू मेरा बेटा न होता तो मैं तेरा सर उड़ा देता। अब्दुल्ला मुनाफिक गरजा, तुम मुझे कत्ल कर डालो, लेकिन इस्लाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिशें न करो। अब्दुल्ला ने कहा, तुम्हारी साजिशों से रसूल खुदा का दिल को तकलीफ़ पहुँची है। तुमने अंसार और मुहाजिरों में बेलुत्फ़ी पैदा कर दी है। तुमको और तुम्हारी जमात को हरगिज़ मदीने में दाखिल न होने दूंगा। मेरे गुमराह बेटे, अब्दुल्ला मुनाफिक ने कहा, तुझे मालूम है कि तमाम मदीना वाले मुझे अपना बादशाह बनाने पर तैयार थे। मेरे लिए ताज बनवाया जा चुका था, मुझे हुकूमत मिलने वाली थी। इन मुसलमानों की वजह से मेरी बादशाही अधर में लटक कर रह गई। अगर मैं शाही हासिल करने की कोशिश न करूं तो दुनिया मुझे पस्त हिम्मत इंसान कहेगी। बेटे ने कहा, मुसलमानों और खुदा के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचाकर हुकूमत हासिल करना हिमाकत नहीं तो और क्या है? जगह और सल्तनत हासिल करने के लिए कोशिश करना हिमाकत नहीं है, अब्दुल्ला मुनाफिक ने कहा। इस बीच बहुत से मुसलमान वहां जमा हो गए। मुनाफिकों का दस्ता अब्दुल्ला मुनाफिक के साथ हो गया। किसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इस वाक़ये की इत्तला हो गई। आप फ़ौरन वापस तशरीफ़ लाए। आपने सूरत हाल से बाखबर होने के बाद फरमाया, अब्दुल्ला, तुम अपने बाप और साथियों को मदीना में दाखिल होने से न रोको। ये सब मुसलमान है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अब्दुल्ला ने अर्ज़ किया, ये मुनाफिक है, इस्लाम और मुसलमानों की हमदर्दी चाहने वाले नहीं है। लेकिन अब्दुल्ला, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये लोग कलिमा पढ़ते हैं, नमाज अदा करते हैं, मुसलमान कहलाते हैं, मुसलमानों की भलाई न चाहे, लेकिन अपने को मुसलमान कहते हैं। इसीलिए इन्हें वे तमाम हक हासिल है जो दूसरे मुसलमानों को है। इनका रास्ता न रोको। साथियों को मदीना मुनव्वरा में दाखिल होने से न रोको। अब किसी की चू व चरा की हिम्मत न थी। सब लोग अलग अलग हो गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले और आपके पीछे अब्दुल्ला और उसके साथी मदीना मुनव्वरा में दाखिल हुए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को बुखार हो गया था।
वह महमल में आराम फरमा रही थी। महमल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के मकान पर जाकर रुका। हज़रत आयशा को उतारा गया। ख्याल था कि थकान उतरेगी तो बुखार भी उतरेगा, लेकिन एक हफ्ता गुजरने के बाद भी बुखार न उतरा। इससे पहले भी हज़रत आयशा को बुखार आया था और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीमारदारी और देखभाल फरमाया करते थे और घंटों बैठकर तसल्ली भरी बातें किया करते थे। लेकिन इस बार हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 घड़ी के लिए भी पास न बैठे। बीमार पूसी के लिए तशरीफ़ लाते, घर वालों को सलाम कहते और मकान के आंगन में खड़े होकर पूछते, ए सिद्दीक़ के घर वालों, अब तुम्हारी बीमारी कैसी है? लोग जो हालत होते बयान कर देते। आप वापस तशरीफ़ ले जाते। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा को कुछ खबर न थी कि उन पर क्या बहतान बांधा गया है। वह हैरान थी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह बेइल्तिफ़ाती क्यों है। एक तो बीमार, दूसरे बेइल्तिफ़ाती। उनकी बीमारी बढ़ती गई और गम में भी इजाफा होता गया। कमज़ोर तो थी ही। एक दिन रात को हाजत पूरी करने के लिए गरज से मकान से निकलकर मैदान की तशरीफ़ चली। वापस लौटी। इत्तेफाक से उम्मे मिस्तहा की माँ का पाँव चादर में उलझ गया और वह गिर पड़ी। उठते उठते उनके मुंह से बेइख्तियार निकला, मिस्तहलाक हो। ए उम्मे मिस्तहा, हज़रत आयशा ने फरमाया, बड़ी बुरी बात है कि तुम उस आदमी को बुरा कहती हो जो बदर की लड़ाई में शरीक हुआ हो। नादान आयशा, उम्मे मिस्तहा ने जवाब दिया, तुझे वाक़ियात का इल्म नहीं है। भोली और नातजुर्बेगार खातून, क्या तू नहीं देख रही है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुझसे रंजीदा है? हाँ, देख तो रही हूँ, लेकिन इसका मिस्तहा से क्या ताल्लुक़? गरीब और कम बोलने वाली आयशा, उम्मे मिस्तहा ने कहा, जब तू बनु मुस्तलक की लड़ाई से वापस आते हुए एक रात को पीछे रह गई थी और सफ़वान के साथ आई थी, तो इसी मिस्तहा ने और उसके साथियों ने तुझ पर बहतान बांधा था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मुसलमान तुझसे बदगुमान है। यह सुनते ही हज़रत आयशा के दिल पर बिजली सी गिरी। वह थर थर काँपने लगी। बड़ी ही बेचैनी से आवाज़ निकली, मेरे खुदा, यह रुसवाई! ए अल्लाह, अगर मैं कसूरवार हूँ तो मुझे दुनिया से उठा ले। इतना कहते ही वो बेहोश होकर गिर पड़ी। उम्मे मिस्तहा उनकी यह कैफियत देखकर घबरा गई और बेइख्तियार रोने लगी। उन्होंने कहा, ए खुदा, ऐसी नेक और भोली खातून को अभी मौत की गोद में न जाने दीजिए। वह उनके पास बैठकर आंचल से हवा देने लगी। हज़रत आयशा देर तक बेहोश पड़ी रही। होश आया तो आंखें खुली। तबीयत कुछ और ठिकाने हुई तो उठकर बैठी और रोने लगी। उन्होंने सिसकियाँ भरते हुए कहा, मेरे अलीम और बसीर खुदा, तू खूब जानता है कि मैंने कोई कसूर नहीं किया। बेकसूर बदनाम हो गई और बदनाम की जा रही हो। अब तू ही मुझे बेकसूर साबित कर सकेगा और तू ही मेरी पाक दामनी का सबूत दे सकेगा। हज़रत आयशा रो रही थी और उनके साथ उम्मे मिस्तहा भी। उम्मे मिस्तहा ने कहा, आयशा, रो नहीं, मुझे यकीन है कि खुदा तुम्हारी बेगुनाही साबित कर के रहेगा। हज़रत आयशा ने अपने दुपट्टे के आंचल से आंसू पोंछे और उम्मे मिस्तहा का सहारा लेकर खड़ी हुई। कमज़ोरी से पाँव डगमगाने लगे तो उम्मे मिस्तहा का सहारा ले लिया। किसी तरह मकान पर पहुंची और मकान में जाते ही बिस्तर पर पड़कर बेहोश हो गई।
جب انہیں ہوش آیا تو سورج چمک رہا تھا، سارے صحن میں دھوپ پھیلی ہوئی تھی، پاس میں بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی آنکھیں کھولی، اشارے سے پانی مانگا، پانی دیا گیا، آپ نے پانی پیا، پانی پینے سے کچھ طبیعت سنبھلی۔ اسی وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے۔ آج آپ کمرے کے اندر آ گئے۔ آپ نے دروازے کے قریب کھڑے ہو کر مصطح سے پوچھا، مصطح، اب تمہاری مریض کیسی ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سنی، بے قرار ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کروٹ لی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر حسرت سے نظر ڈالی اور بے اختیار آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف سے منہ پھیر لیا اور جلدی سے کمرے سے باہر نکل آئے۔ صحن تک کر کے مکان سے باہر چلے گئے۔ راستے میں حضرت علی اور حضرت اسامہ مل گئے۔ آپ انہیں ساتھ لے کر مسجد میں پہنچے اور ایک کونے میں بیٹھ کر حضرت اسامہ سے پوچھنے لگے، اسامہ، تمہارا ان باتوں کے بارے میں کیا خیال ہے جو حضرت عائشہ کے متعلق مشہور ہے؟ میں ان باتوں کو بہتان سمجھتا ہوں، اسامہ نے جواب دیا۔ حضرت عائشہ جیسی پاک دامن خاتون سے ایسی امید کی ہی نہیں جا سکتی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے پوچھا، علی، تم کیا کہتے ہو؟ حضور، اسامہ نے جو کچھ کہا وہ بالکل صحیح ہے۔ حضرت علی کا جواب تھا، حضرت عائشہ حضرت ابو بکر صدیق کی بیٹی ہے، رسول خدا کی بیوی ہے، ان کے بارے میں کسی گناہ کی بات سوچنا بھی گناہ ہے۔ پھر بولے، لگتا ہے آپ اسی وجہ سے وحشت زدہ نظر آتے ہیں۔ ہاں، مجھے بہت زیادہ فکر ہے، سمجھ میں نہیں آتا کیا کروں کیا نہ کروں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر نہ کرے۔ حضرت علی نے فرمایا، حضرت عائشہ کے علاوہ اور بہت سی عورتیں ہیں جو آپ کی ہم نشینی کو فخر سمجھتی ہے، مگر عائشہ صدیقہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ بالکل بے گناہ معلوم ہوتی ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، اور اطمینان کے لیے ان کی خادمہ حضرت بریرہ سے معلوم کر لیجئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے۔ کئی دن بعد آپ نے بریرہ کو طلب کیا۔ جب وہ آئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، بریرہ، عائشہ کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ بریرہ کہنے لگی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کے دن مجھے آپ کی شفاعت اور خدا کا دیدار نصیب نہ ہو اگر میں ذرا بھی غلط کہوں یا جھوٹ بولوں۔ حضرت عائشہ نہایت پاک دامن اور غیرت مند ہے، ان پر بدمعاشوں نے بے بنیاد الزام لگایا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بریرہ کو ودا کر دیا۔ اگرچہ ان گواہیوں سے آپ کو تسلی ہو گئی تھی، لیکن آپ ایسی گواہی چاہتے تھے جو حضرت عائشہ کی پاک دامنی کی بھرپور گواہی دے سکے، جسے رد ہی نہ کیا جا سکے۔ کئی دن کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک دن ایسا بھی آیا کہ حضرت عثمان، حضرت علی، عمر اور حضرت علی تینوں بیٹھے تھے۔ آپ نے تینوں سے پوچھا، تمہارا عائشہ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تینوں نے ایک زبان ہو کر کہا، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی پاک دامنی کے بارے میں کسی کافر کو شک ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اب بھی خاموش رہے۔ تھوڑی دیر بھی نہ گزری تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک کیفیت طاری ہو گئی۔ آپ کا چہرہ مبارک لال ہو گیا، آنکھیں چمکنے لگیں، جسم پسینے میں ڈوب گیا۔ سب سمجھ گئے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہو رہی ہے۔ وحی کا سلسلہ ختم ہوا تو آپ نے بتایا، اللہ نے عائشہ کی پاک دامنی کی تصدیق کر دی ہے۔ تینوں بزرگ ایک ساتھ بولے، خدا کا شکر ہے، ہم نے اس بہتان پر کبھی یقین نہ کیا
اور ہم خدا کے غضب سے بچ گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت تمام مسلمانوں کو جمع کرنے کا حکم دے دیا۔ جب تمام مسلمان مسجد نبوی میں جمع ہو گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف لائے اور ایک نہایت ہی اثردار تقریر کی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے سلسلے کی وحی پڑھ کر سنائی۔ وہ بھولے بھالے مسلمان جو منافقوں کی چال کے شکار ہو گئے تھے بہت شرمندہ ہوئے۔ انہوں نے اسی وقت توبہ کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق کے مکان کی طرف روانہ ہوئے۔ آپ مکان میں داخل ہو کر سیدھے حضرت عائشہ صدیقہ کے مکان میں پہنچے۔ حضرت عائشہ غفلت طاری تھی اور تیز بخار میں پڑی ہوئی تھی۔ مصطح اب بھی ان کے پاس بیٹھی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مصطح سے پوچھا، اب حضرت عائشہ صدیقہ کا کیا حال ہے؟ مصطح نے آنسوؤں کی کچھ بوندوں کو گرتے ہوئے کہا، کوئی دم کی مہمان ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر گھبرا گیا اور آپ نے پوچھا، کیا مرض کا زور ہے یا کوئی اور بھی شکایت ہے؟ مرض تو ایسا تیز نہیں معلوم ہوتا، کوئی روحانی تکلیف ہے۔ مصطح نے جواب دیا، کیا کھاتی پیتی ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا۔ کئی دن سے کچھ نہیں کھایا ہے، صرف پانی کے کچھ قطروں پر زندگی گزار رہی ہے، مصطح نے بتایا۔ بے ہوش کب سے ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا۔ رات سے، مصطح نے بتایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑے زوری سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر پکڑ کر کھینچا نہ چاہا، فوراً ہی حضرت عائشہ صدیقہ کو ہوش آ گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور کمزور آواز میں بولی، میرے حضور، کیا میرا قصور معاف کر دیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہیں پر بیٹھ گئے، مسکرا کر کہا، تم کو مبارک ہو، تمہاری پاک دامنی کی گواہی خدا نے دے دی ہے۔ حضرت عائشہ کا چہرہ کھل اٹھا۔ انہوں نے کہا، خدا کا ہزار ہزار شکر ہے کہ میری روحانی تکلیف کو دور ہو گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، عائشہ، میں نے بھی تمہارے دل کو تکلیف پہنچائی ہے، میں شرمندہ ہوں، یہ میرا قصور ہے، کیا تم میرے اس انجانے قصور کو معاف کرو گی؟ حضرت عائشہ بولی، میرے سرتاج، آپ کا کیسا قصور؟ آپ کو تو واقعات نے یقین کرنے پر مجبور کر دیا۔ خیر جو بھی ہو، اب خوش ہو جاؤ، اللہ نے تمہاری پاک دامنی کی گواہی دی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو تو خوش تو ہوئی اور سکون ملنے کی وجہ سے اب وہ تیزی سے صحت مند ہونے لگی۔ انشاءاللہ سیریز کا اگلا حصہ کل پوسٹ کیا جائے گا۔ آپ حضرات سے التجا ہے، اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کر ہمارا حوصلہ افزائی میں تعاون فرمائیں۔